रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन और शक्के सदर के बारे में आज हम तज़किरा करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हम खैरो बरक़ात से मुसलसल बहरावर हो रहे थे। आप जानते हैं खैरो बरक़ात कौन सी वाली हैं? ये वो खैरो बरक़ात हैं जो कि मैंने अपनी पिछले वीडियो में आपसे तज़किरा किया था। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो आपको आइकन में वीडियो नजर आ रही होगी, आप देख लीजिएगा। बहरा आवर खैरो बरक़ात से हो रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 2 साल मुकम्मल हो गई और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दूध छुड़ा दिया। अनायत इलाही और फिर सेहत बख्श सहराई आबोहवा का असर था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी नशोनुमा बड़ी तेजी से हुई, हत्ता कि 2 साल की उम्र में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी मजबूत हो गए थे। इमाम इब्ने अल-जौज़ी ने तो यहाँ तक नकल किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन में इतना बढ़ते जितना आम बच्चा एक माह में बढ़ता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक माह में इस कदर नशोनुमा पाते जितनी आम बच्चा एक साल में पाता था। मुद्दते रज़ात मुकम्मल होने और दूध छुड़ाने के बाद हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा के पास मक्का मुकर्रमा लाए। हमने जो बरक़ात हासिल की थी, इनके पेश नज़र हमारी तमन्ना थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मज़ीद कुछ मुद्दत के लिए हमारे पास ही रखें। इसी बिना पर मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा से अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए कहा कि मेरे बेटे को इस वक्त तक मेरे पास रहने दें जब तक ये मजबूत और खूब तनोमंद ना हो जाए। मुझे मक्का की आबोहवा से भी खदशा है कि शायद इसके मुवाफिक ना रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा इस बात का मुशाहदा कर ही चुकी थी कि बादिया बनी साद के आबोहवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खूब मुवाफिक है, लिहाजा हमारे मुसलसल असरार को देखते हुए उन्होंने अपना लखते जिगर फिर हमारे साथ ही भेज दिया। इसी तरह रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ात और बचपन के 5 साल बनी साद में गुजारे, जैसा कि हाफिज इब्ने अब्दुल बर ने कहा है। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 5 साल और 1 माह बाद वापस लाईं। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हर 6 माह बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकर्रमा लाती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा और दीगर अक़रबा से मिलाकर ले जाती। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वालिदा और अक़रबा से मिलाने के लिए ले जाया करती थीं, और ना ही इस बात की तरदीद होती है क्योंकि इसमें इख्तलाफ है कि वो लेके जाया करती थीं या नहीं लेके जाया करती थीं। बहरहाल हम आगे चलते हैं। मुस्लिम शरीफ में है कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ खेल रहे थे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिटाया और सीना चाक करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब मुबारक बाहर निकाल लिया, फिर दिल को चीर कर इसमें से काले खून की एक फटकी सी निकाली और फरमाया, ये शैतान का हिस्सा है, इसे निकाल कर फेंक दिया ताकि आइंदा शैतान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गालिब न आ सके। फिर दिल को सोने की तश्तरी में रखकर आबे ज़मज़म से धोया, फिर इसे इसी तरह जोड़कर इसके मकाम पर रख दिया। जो बच्चे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खेल रहे थे वो भागते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई माँ के पास आए और बताया, हमारे कुरैशी भाई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत्ल कर दिए गए हैं। वो भागते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो देखा घबराहट की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
چہرے کا رنگ بدلا ہوا تھا۔ اس ایک حدیث سے ہم ایک بات کا اندازہ لگاتے ہیں کہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ دل کے ساتھ ایک کالے کلر کا پتا ہوتا ہے جس کو نکال دیا جائے تو غصہ نہیں آتا، شیطان نہیں آتا، لیکن یہ تو خاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے رحمت بنا کے بھیجا تھا، ان کے دل کو دھویا گیا تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا کہ ان کے دل میں اللہ تعالیٰ نے تمام برائیوں کا خیال بھی نکال دیا۔ یہ عام انسان کے اندر نہیں ہو سکتا، کیونکہ ایک عام انسان تو ایک عام انسان ہی ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ روحانی آپریشن تھا جو عنایت الہی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامان عصمت تھا، اور یہ واقعہ ایک ہی بار نہیں متعدد بار پیش آیا۔ دوسری بار یہ واقعہ 10 سال کی عمر میں پیش آیا۔ 10 سال کی عمر میں یہ واقعہ پیش آنے کی حکمت یہ تھی کہ یہ عمر سن تکلیف کے قریب ہوتی ہے، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو ایمان و حکمت سے بھر دیا گیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایسا فعل صادر نہ ہونے پائے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عیب شمار ہو۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر کی ہے۔ یہی واقعہ تیسری مرتبہ اس وقت پیش آیا جب غار حرا میں پہلی وحی لے کر حضرت جبرائیل امین علیہ السلام آئے۔ حضرت ابن حجر لکھتے ہیں یہ اس لیے تھا تاکہ مزید طہارت اور تقدیس ہو جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قوی دل کے ساتھ وحی کو قبول کر سکیں۔ پھر خاص طور پر چوتھی مرتبہ معراج سے قبل جو واقعہ رونما ہوا، اس کی تفصیلات تو بخاری اور مسلم اور دیگر کتب میں بھی موجود ہیں۔ حافظ ابن حجر کہتے ہیں کہ یہ واقعہ اس لیے تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام میں اضافہ ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مناجات الہی کے لیے خوب تیار ہو جائیں۔ ہر بار جب شک قلب ہوا تو اس کا کوئی مقصد تھا۔ بچپن میں ہوا تو کہا گیا کہ تھوڑا سا دل کو پاک کر دیا جائے تاکہ صرف دل اللہ کی رجوع میں ہی لگا رہے۔ پھر ہوا تو پھر یہ ہوا کہ جوانی کی عمر تھی تو ایسا کوئی کام نہ ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف ہو۔ جب تیسرا ہوا تو تیسرا اس طرح ہوا کہ آپ کی طہارت یعنی کہ اور تقدیس میں اضافہ ہو اور وحی اچھے سے قبول ہو سکے، اور جب چوتھا شک قلب ہوا تو اس میں یہ تھا کہ آپ کے اکرام میں اضافہ ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مناجات الہی کے لیے خوب تیار ہو جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بہت ہی عظیم آخری پیغمبر ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت ہی اکرام دیا ہے۔ ان کا یہ چھوٹا سا واقعہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو پہنچتا رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔